एपिसोड 136। नदीम की रहायशगाह पारा में थी और ये जगह कोई 7 किलोमीटर दूर थी, लेकिन जाना तो था। हम दोनों ने हल्के कपड़े पहन रखे थे और पैरों में मामूली सी चप्पलें थी। सर्दी लग रही थी लेकिन अभी काबिले बर्दाश्त थी। रात होने पर उसमें इजाफा हो जाता। बीतू ने दोनों हाथ बगलों में दिए और बोला, अब क्या करना है? चलना है बेटा, और बहुत लंबा चलना है। हम मार्केट से बाहर जा रहे थे। अचानक वही पुलिस कार तेजी से उस तरफ आई और हमारे बराबर से गुजर गई। वो यकीनन हमारे पीछे आई थी और हमने बरवक्त कार छोड़ दी थी। मार्केट से बाहर आकर बीतू ने प्रोफेसर के बारे में पूछा, उसने हमें फंसाने की कोशिश क्यों की थी? बेटा, तुम्हें असल कहानी तो भी मालूम ही नहीं है। मैंने उसे लाश के बारे में बताया तो वो उछल पड़ा, कोठी में लाश थी? हाँ, और इम्कान है कि कोठी के चौकीदार की थी। उसे उन लोगों ने मारकर एक कमरे में डाल रखा था। इसका मतलब है कि प्रोफेसर धोखेबाज है। और कातिल भी। वो उस गरीब को बांध कर भी डाल सकता था, लेकिन उसने उसे कत्ल कर दिया। अच्छा हुआ जो वो भाग गया, वरना वो हमारे हाथ से जरूर मारा जाता। बेटा, अब मारामारी का वक्त नहीं है। यहाँ मुझे हर काम बहुत एहतियात और हाथ पांव बचाकर करना है। मेरे दुश्मन चाहता है कि वो मुझे मजीद कानूनी मामलात में उलझा दें। प्रोफेसर वर्नी भी मुझे दुश्मन का ऐसा ही मोहरा लगाए। उसने कितनी सफाई से काम किया। अगर मुझे शक ना होता और मैं खुशकिस्मती से लाश ना देख लेता ना, तो मुमकिन है इस वक्त हम पुलिस की तहवील में होते। आप कहते तो हो ना, मारने वाले से बचाने वाला बड़ा है। बीतू फलसफियाना अंदाज में बोला। हम सड़क के साथ साथ चल रहे थे, लेकिन ये रास्ता बहुत तवील हो जाता, इसलिए मैंने आपारा मार्केट वाला रास्ता इख्तियार किया जो शॉर्टकट था और उसमें किसी की नजरों में आने का इम्कान भी कम था। मेरे दुश्मनों ने जिस तरह आते ही यहाँ मुझे तलाश कर लिया था, इसलिए अब मुझे मजीद मुहतात हो जाना चाहिए था। गलियों में रास्ता तो कम पड़ता, साथ ही यहाँ पुलिस से सामना होने का इम्कान भी कम था। ये तो है, लेकिन फिर भी ये मेरा मुल्क है और यहाँ रहने वाला हर फर्द मेरा दुश्मन नहीं है। इस तरह मैं इस मुल्क के कानून का पाबंद हूँ। बीतू की समझ में आया या नहीं आया, लेकिन उसने सर हिलाकर मुझसे इत्तेफाक किया। हम आपारा मार्केट के इलाके में दाखिल हुए। यहाँ रौनक बहुत ज्यादा थी। आमतौर से इस्लामाबाद एक खामोश और सुनसान नजर आने वाला शहर है, लेकिन उसके बाज़ इलाके ऐसे हैं जहाँ हमा वक्त रौनक होती है और उनमें से एक आपारा मार्केट भी है। हम उस तरफ चल रहे थे जहाँ सरकारी मुलाजमीन के लिए क्वार्टर्स बने हुए हैं और सड़क पार मार्केट थी। अचानक मैं रुक गया। एक कपड़ों की दुकान से एक शख्स बाहर आया और सड़क के साथ खड़ी हुई पुलिस मोबाइल की तरफ बढ़ा। यह पिंडी पुलिस की मोबाइल थी। एक लम्हे को मुझे लगा कि मेरी आंखों को धोखा हुआ है, लेकिन जब वो मोबाइल की तरफ बढ़ा तो मुझे कोई शक न रहा। वो अकरम था, एएसआई अकरम, जो मुर्शिद का खास चमचा और मेरा जानी दुश्मन था। उसकी सबसे बड़ी ख्वाहिश थी कि मुझे अपने हाथ से गोली मार सके या अपने आकाओं की हिदायत के मुताबिक मुझे ज्यादा से ज्यादा अजियत के साथ इस दुनिया से रुखसत करे। अकरम ने हाथ में शॉपर्स उठा रखे थे जिनमें यकीनन कपड़ा था। उसने शॉपर ड्राइविंग सीट के बराबर में फेंका और खुद मोबाइल स्टार्ट करके वहां से रवाना हो गया। करप्ट अफसरान का मुंह चढ़ा गुर्गा धड़ल्ले से सरकारी मोबाइल को जाती इस्तेमाल में ला रहा था। उसने शलवार कमीज पहन रखा था, यानी वो ड्यूटी पर नहीं था और उसे किसी का खौफ भी नहीं था कि कोई उससे पूछगछ कर सकता है या उसकी शिकायत लगा सकता है। उसकी शिकायत करने वाला खुद फंस जाता। मैं हैरान हुआ। वापस आते मुझे नए और पुराने दुश्मन मिलने लगे थे। पहले फतेह खान, फिर प्रोफेसर और अब अकरम नजर आ गया। एक लम्हे को मुझे ख्याल आया कि मैं उसे छेड़ूं और अपनी सूरत दिखा दूं, लेकिन फौरन ही मुझे अकल ने रोक लिया। ये आ बैल मुझे मार वाली बात होती। मैं तो दुश्मनों से भाग रहा था और यहाँ एक को पीछे लगाने का ख्याल आ रहा था। अकरम मोबाइल स्टार्ट करके वहां से रवाना हो गया। बीतू भी रुक गया और उसने अकरम में मेरी दिलचस्पी महसूस कर ली। ये कौन है? एक और हरामजादा। इसका नाम अकरम है और ये मेरे जानी दुश्मनों में से एक है। बीतू ने अफसोस से सर हिलाया। ये क्या हो रहा है? आपका दुश्मन एक के बाद एक सामने आ रहा है और हम उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। फिलहाल इसका वक्त नहीं आया। जब इनका वक्त आएगा ना, तो ये ऐसे ही मरेंगे जैसे रात जैसा आदमी कितने इबरतनाक अंदाज में मर गया था। ये तो आपने ठीक बोला, आपका दुश्मन अचानक ही मर जाता है। मेरा दुश्मन नहीं, बल्कि हर फिरौन इसी तरह अचानक इबरत का निशान बनकर दुनिया से रुखसत होता है। ये और बात है कि दूसरे फिरौन उसे सबक हासिल नहीं करते। हम पैदल मार्च करते खासा फासला तय कर चुके थे। बीतू ने शिकायत की, हमारा टांग दुख गया। इतना तो पहाड़ पर भी सफर में नहीं दुखा था। हम जा कहाँ रहे हैं? मेरे एक दोस्त नदीम के घर। नदीम भाई, वो वकील? हाँ, वही। बीतू किसी फिक्र में पड़ गया। आपका दुश्मन जानता है कि वो आपका दोस्त है? हाँ, अच्छी तरह जानता है। वो बेचारा कई बार मेरी वजह से मुश्किल में भी पड़ चुका है। तो ये तो अच्छा नहीं होगा कि हम जाकर उसको खतरे में डालें। आपका दुश्मन यकीनन वहां की निगरानी करता होगा। मैं रुक गया। इस बारे में तो मैंने सोचा ही नहीं था कि मेरे दुश्मन भी मेरी तलाश में होंगे और उनको मालूम है कि इस शहर में नदीम ही मेरा सबसे बड़ा हमदर्द और दोस्त था। वो यकीनन उसके घर की निगरानी कर रहे होंगे और मुंतजिर होंगे कि मैं वहां पहुंचूं तो वो मुझे दबोच ले या ऊपर पहुंचा दे। बीतू ने बरवक्त अक्लमंदी की बात की। यार, तुमने बरवक्त खबरदार और परेशान कर दिया है। परेशान कर दिया? हाँ, परेशान यूं कि अब हम जाएंगे कहाँ? नदीम से राब्ता कैसे करेंगे? हाँ,
हमारे पास तो रुपया भी नहीं है, उन्होंने सब निकाल लिया। हाँ यार, 70,000 ऐसे ही चले गए। खैर, जिसने पहले दिया था वही अब भी देगा। सूरज गुरूब हो गया था और तारीकी बहुत तेजी से छाई थी। स्ट्रीट लाइट चल उठी थी, लेकिन साथ ही मौसम धुंध आलूद होने लगा था और धुंध जरा सी देर में खांसी हो गई थी। 10 गज दूर की चीज भी मुश्किल से नजर आ रही थी। साथ ही सर्दी में भी इजाफा हो गया था। हम सड़क के किनारे चल रहे थे और हमें ख्याल नहीं आया था कि ऐसी धुंध में हमें फुटपाथ पर होना चाहिए था, क्योंकि सड़क से गाड़ियां गुजर रही थी। सामने से एक भारी ट्रक आता नजर आ रहा था और वो धुंध की परवाह किए बगैर दंदनाता हुआ हमारे पास से गुजर गया। उस ट्रक के शोर में मुझे अकब से आने वाली एक छोटी स्विफ्ट कार का पता ही ना चला, और जब वो सर पर आ गई और रोशनी हुई तो मुझे खतरे का एहसास हुआ। बीतू फुटपाथ की तरफ था। मैंने उसे धक्का दिया और खुद भी साथ ही गया, लेकिन कार का बोनट मेरे बाएं घुटने के पास लगा और मैं उछलकर बीतू पर जा गिरा। ड्राइवर को भी एहसास हो गया था। उसने ब्रेक लगाई, इसके बावजूद कार खासी रफ्तार से टकराई थी और मेरी टांग में दर्द की शदीद लहर उठी थी। बीतू पर गिरने के बाद मैं लुढ़क कर फुटपाथ पर गिरा। इस दौरान में कार रुक गई और उससे उतरकर ड्राइवर हमारी तरफ लपका। इत्तेफाक से सड़क के उस हिस्से में स्ट्रीट लाइट दूर होने की वजह से तारीकी का रास्ता और बामुश्किल ही कुछ नजर आ रहा था। मैंने अपना पांव थाम लिया और अंदाजा करने की कोशिश कर रहा था कि फ्रैक्चर तो नहीं हुआ। माय गॉड, किसको चोट लगी है? पास ही से एक सुरीली आवाज आई। औरत की आवाज सुनकर बीतू भी शायद दब गया था, वरना कोई मर्द होता तो वो उससे भिड़ जाता। वो मेरे पास बैठा था। औरत भी पास आ गई। उसकी सूरत नजर नहीं आ रही थी, लेकिन उसके पास से बहुत तेज परफ्यूम की खुशबू आ रही थी। यहां तो कुछ नजर नहीं आ रहा, 1 मिनट, मैं कार लेकर आती हूँ। वो वापस गई और कार रिवर्स करके लाई। उसकी हेडलाइट से यह जगह रोशन हो गई। वो कार से उतर कर आई तो मैंने उसे पहली बार देखा। वो तकरीबन 32-33 बरस की दिलकश और जरा मॉडर्न नजर आने वाली औरत थी। उसने स्याह रंग की साड़ी और जिस्म का हमरंग ब्लाउज पहन रखा था। इसी वजह से अंदाजा नहीं हो रहा था कि ब्लाउज खासा मुख्तसर है। उसने बीतू से कहा, इसे कार में लाओ। औरत से बहस या बात करने का वक्त ना था, और यह भी उसकी मेहरबानी थी कि वो टक्कर मारकर फरार नहीं हुई थी। बीतू ने सहारा देकर मुझे कार की पिछली सीट पर बिठाया और इस दौरान मैं मेरी पिंडली वाला हिस्सा सूझने लगा था, लेकिन यह अंदाजा नहीं हो रहा था कि फ्रैक्चर है या नहीं। मैंने पांव सीधा रखा था और बीतू के बैठने की गुंजाइश नहीं थी। ये बात महसूस करके औरत ने बीतू को आगे आने के लिए बोला। वो पुरएतमाद औरत थी जो रात में 2 मर्दों से इस तरह बर्ताव कर रही थी। उसे खौफ नहीं था कि हम उससे कोई बदतमीजी कर सकते थे और उससे नुकसान का बदला ले सकते थे। आई एम रियली वेरी सॉरी, मुझे बिल्कुल अंदाजा नहीं हुआ। असल में ट्रक वाला बहुत गलत तरीके से जा रहा था। उससे बचने के लिए मैं किनारे पर हुई थी। मैं हमेशा सड़क के दरमियान में ड्राइव करती हूँ। मुझे अंदाजा है आपका कसूर था भी, तो आपने अपने सलूक से उसकी तलाफी कर दी है। मैंने दर्द बर्दाश्त करते हुए कहा, मैं तुमको अस्पताल नहीं ले जा सकती, पुलिस इंक्वायरी शुरू हो जाती है, लेकिन मैं घर पर डॉक्टर को कॉल कर लूंगी। बीतू ने उसके पास मोबाइल देख लिया था। उसने आहिस्ता से कहा, आप अभी डॉक्टर को बोल दो। हाँ, ये तुमने अच्छा मशवरा दिया। औरत ने मोबाइल उठाया और किसी डॉक्टर रियाज को कॉल की। रियाज, मैं शैला बात कर रही हूँ। हाँ, घर आ जाओ, एक जख्मी को देखना है, पांव पर चोट आई है। नहीं नहीं, तुम आकर देख लेना। उसने मोबाइल ऑफ किया। सॉरी, मैंने बताया नहीं, मेरा नाम शैला रिजवी है। शब्बीर, और ये शरीफ है। मैंने बीतू का चेहरा नहीं देखा, लेकिन मुझे यकीन था कि उसने फिर बुरा सा मुंह बनाया होगा। शैला ने कार आपारा के एक पौश इलाके में मोड़ दी। शब्बीर, तुम क्या करते हो? मैं एक मिल में सुपरवाइजर हूँ। कहीं पास रहते हो? नहीं, फैजाबाद में रहता हूँ। यहाँ एक दोस्त से मिलने आए तो वापस जा रहा था। मैं खुद को उसके सामने आम सा आदमी बनाकर पेश करा था, ताकि वो खास तौर से हमारी तरफ मुतवज्जो ना हो। 2 मिनट बाद उसने कार एक बंगले के सामने रोकी। हॉर्न पर चौकीदार ने दरवाजा खोला और वो कार अंदर ले गई। ये 2 कनाल की कोठी थी। चौकीदार गेट बंद करके आया तो शैला ने उतरते हुए उससे तहकुमाना अंदाज में कहा, देखो, ये आदमी जख्मी है, इसे एहतियात से अंदर गेस्ट रूम में ले जाओ। ये कहकर वो खट खट करती अंदर चली गई। उसने मुड़कर देखने की जहमत नहीं की। मैंने महसूस किया कि यहाँ आते उसके रवैये में तब्दीली आई थी। रास्ते में वो मेरी जितनी हमदर्द बन रही थी, अब इतनी नहीं रही थी। चौकीदार ने मुझे बीतू के साथ सहारा देकर गेस्ट रूम में पहुंचा दिया। ये एक सादा लेकिन अच्छे अंदाज में सजा कमरा था। मुझे बिस्तर पर लेटाकर चौकीदार कमरे से निकल गया। उसके जाने के बाद बीतू ने आहिस्ता से कहा, शोभी भाई, इस औरत का अंदाज बदल नहीं गया? हाँ, मैंने भी महसूस किया है। मैंने कोशिश करके अपने पजामे नुमा पतलून का पांचा ऊपर कर लिया। घुटने से जरा नीचे पिंडली सूज गई थी और उस पर चोट का नीलगो निशान नुमाया था। दर्द में इजाफा हुआ था, लेकिन इतनी देर में मुझे उसकी आदत हो गई थी। वैसे भी चोटें और दर्द मेरे लिए कोई अजनबी चीज नहीं रहे थे। बीतू ने मुझे वहीं मौजूद बोतल से पानी पिलाया। वो बहुत बेचैन था और शहला से जाकर बात करना चाहता था, लेकिन मैंने उसे रोक दिया। इस तरह किसी के घर में घूमना फिरना दुरुस्त ना था। कोई 20 मिनट बाद शहला एक अधेड़ उम्र शख्स के साथ अंदर आई। उसने मेरी तरफ इशारा किया, चेक करके बताओ, फ्रैक्चर तो नहीं है? डॉक्टर ने टांग का मुआयना किया। फ्रैक्चर तो नहीं लग रहा, लेकिन सुबह तक सूजन कम ना हुई तो एक्सरे करना पड़ेगा। शैला सोच में पड़ गई। कुछ देर बाद उसने सर हिलाया। ओके,
तुम ट्रीटमेंट करो, सुबह देखते हैं। डॉक्टर ने मेरी टांग पर एक मरहम जैसी चीज लगाकर ऊपर से सख्त बैंडेज कर दी। उससे तकलीफ बढ़ गई, जिसे कम करने के लिए उसने मुझे एक इंजेक्शन दिया और कुछ गोलियां दी। इंजेक्शन लगते मुझे अपनी तकलीफ में कमी महसूस हुई। डॉक्टर टांग सीधी रखने की हिदायत करके रुखसत हो गया। उसके जाने के बाद बीतू ने सरगोशी की, शोभू भाई खाने का क्या होगा? कुछ ना कुछ तो होगा यार, अगर अल्लाह ने आज रात रिस्क नसीब में लिखा है तो जरूर मिलेगा। मैंने बेजारी से कहा। मेरे जहन पर नदीम सवार था, उसकी बात ने मुझे बेचैन कर दिया था, और जब तक मैं उससे मुलाकात ना करता ये बेचैनी दूर नहीं हो सकती थी। लेकिन इस चोट ने मुझे फिलहाल अपने पैरों पर खड़ा होने के काबिल भी नहीं छोड़ा था। अभी हम बातें कर ही रहे थे कि शैला कमरे में आई। तुम दोनों यहीं रुको और कुछ देर में खाना आ जाएगा। रात में बाहर निकलने की कोशिश मत करना, रात को बाहर कुत्ता होता है और वो किसी भी अजनबी पर हमला कर देता है। उसकी बात सुनकर ना जाने क्यों मुझे प्रोफेसर का ख्याल आ गया। उसने भी हमें फरार से रोकने के लिए लॉन में कुत्ता रखा था और ये भी कुत्ते से डरा रही थी, जबकि उसका मुझसे ऐसा कोई ताल्लुक ही नहीं था। हमने उसे नहीं कहा था, वो खुद हमें अपने घर लाई थी। मैंने उससे कहा, आप हमें यहां रखने के बजाय अपने ड्राइवर के जरिए मेरे घर भेज दें। ड्राइवर नहीं है, वो गया हुआ है, कल सुबह आएगा। ये काम कल से पहले नहीं हो सकता। तब मुझे अपने घर वालों को फोन करके बताना होगा, वरना वो परेशान होंगे। इसे भी अपने घर फोन करना है। फोन ऊपर है, तुम नंबर बता दो, मैं कह देती हूँ। सुबह को तुमको घर भेज दूंगी। अभी तो ड्राइवर छुट्टी पर गया हुआ है। मैंने नदीम का नंबर दिया। ये मेरा भाई नदीम भट्टी है, आप उसे इत्तला दे सकती हैं, और अगर वो आकर मुझे ले जाना चाहे तो उसे अपने घर का पता बता दीजिएगा। ओके। वो वहां से चली गई। उसकी बात नामाकूल नहीं थी, लेकिन ना जाने क्यों मुझे लगा कि वो सच नहीं कह रही और इस बहाने वो हमें यहाँ रोकना चाहती है। अब सवाल यह था कि वो क्यों रोकना चाहती थी। कमरे के साथ वॉशरूम था। मैं बीतू की मदद से वॉशरूम से हो आया। वैसे इंजेक्शन लगने के बाद मुझे तकलीफ इतनी नहीं रही थी, लेकिन फिर भी मैंने टांग पर जोर देने से गुरेज किया था। खाना आ गया, हम दोनों ने खाना खाया। उसके बाद जब मुलाजमा बर्तन ले गई तो मैंने बीतू से कहा, तुम जरा बाहर जाकर देखो। क्या देखूं? मुझे लग रहा है कि हमें यहाँ कैद कर दिया गया है। हमको तो ऐसा नहीं लगता शोभी भाई, लेकिन मेरी छठी हिस्स कह रही कि ऐसा ही हुआ है। तुम जाकर जरा बाहर लॉन तक तो देखो, और अगर कुत्ता नजर आए या तुम पर हमला करने की कोशिश करे तो फौरन अंदर आ जाना। गेस्ट हाउस कोठी के लॉन के साथ ऐसे था कि उसका कोठी के अंदर वाले हिस्से से कोई ताल्लुक नहीं बन रहा था। ये एक छोटी सी राहदारी के साथ 2 कमरे थे, जिसकी खिड़कियां पहलू वाले बाग में खुलती थी, लेकिन दरवाजे राहदारी में खुलते थे। बीतू को भी कुत्ते से डर लगता था, लेकिन मेरे कहने पर वो बाहर गया और फौरन ही तेजी से अंदर आ गया। वो कमरे में दाखिल हुआ और हाँफते हुए बोला, हमने दरवाजा खोला तो बाहर गधे के बराबर कुत्ता पहले से खड़ा था। गधे के बराबर कुत्ता? कहीं गधा ही तो नहीं था? नहीं, है तो कुत्ता ही, गधा इतना लंबा जुबान नहीं निकाल सकता। गोया कुत्ता हमारी निगरानी के लिए गेस्ट हाउस के दरवाजे पर ही मौजूद था। यानी शैला नहीं चाहती थी कि हम रात के वक्त बाहर निकले। उसके रवैये की एक ही वजह समझ में आ रही थी, उसे खौफ था कि हम बाहर चले गए और हादसे के बारे में कोई रिपोर्ट वगैरह करवा दी तो वो फंस जाएगी। हालांकि वो हमें अपनी गाड़ी में नदीम के घर छुड़वा देती, तब भी मैं उसका एहसानमंद होता, मगर शायद वो किसी पर एतमाद करने वाली औरत नहीं थी। ऐसा लग रहा था कि वो खुद मुख्तार औरत थी और इस कोठी में अकेली ही रहती थी। क्या यहाँ से बाहर जाने का कोई और रास्ता नहीं है? नहीं, बस यही एक रास्ता है। बीतू ने नफी में सर हिलाया। गोया हम एक तरह से यहाँ कैद हो गए थे। कुत्ता यकीनी तौर पर हमारी निगरानी के लिए बाहर मौजूद था। अगर मैं फिट होता तो शायद मैं यहाँ से निकलने की सोचता, लेकिन इस हालत में मेरा चलना भी मुहाल था। बीतू मेरी जानिब देख रहा था। उसका ख्याल था कि मैं इस हालत में भी यहाँ से फरार का कोई ना कोई रास्ता निकाल लूंगा। वो मुझ पर इसी तरह एतमाद करता था। शोभी भाई, अब क्या करे? आराम करो यार, खा पी लिया है, अब इलाज भी हो चुका है, सुबह तक आराम करते हैं। मैंने बिस्तर पर फैलकर लेटते हुए कहा। और उसके बाद? शैला रिजवी से बात होती है। जाहिर है वो हमें यहाँ हमेशा के लिए तो कैद नहीं कर सकती। सुबह अगर उस डॉक्टर ने कह दिया कि कोई सीरियस मामला नहीं है तो वो हमें जाने देगी। मेरा ख्याल है उसने इसी वजह से हमें रोक रखा है कि कहीं हम बाहर जाकर उसके खिलाफ रिपोर्ट ना करवा दें। तो ये हम पर एतबार नहीं कर रहा। जाहिर है वो हमारे बारे में कुछ नहीं जानती, इसीलिए एतबार भी नहीं कर सकती। अगरचे इस तबके के लोगों के लिए बड़ा मसला नहीं है, लेकिन शायद वो किसी वजह से बात को पुलिस तक नहीं ले जाना चाहती। इसका मतलब है ये कोई 2 नंबर औरत है, वरना पुलिस से कौन डरता है? नहीं, ऐसा नहीं है। हमारे जिसने कुछ ना किया वही सबसे ज्यादा पुलिस से डरता है। लेकिन तुम ठीक कह रहे हो, ये जिस तबके से ताल्लुक रखती है इसमें 2 नंबर लोग पुलिस से बचने की कोशिश करते हैं। बीतू ने दरवाजा अंदर से बंद कर दिया था। अब अंदर कोई नहीं आ सकता, आप सो जाओ, हम जाग रहे हैं। इंजेक्शन और दवा लेने से मुझे गुनूदगी महसूस हो रही थी। मैंने मुनासिब समझा कि सो जाऊं, अब जो होगा देखा जाएगा। जरा देर में मैं सो चुका था। उसके बाद रात किसी वक्त मेरी आंख खुली तो मेरा गला खुश्क हो रहा था और मुझे शदीद किस्म की प्यास लग रही थी। दरहकीकत प्यास की वजह से मेरी आंख खुली थी। यह दवा का असर था। मैंने सिरहाने रख के जग को देखा तो उसमें पानी बहुत कम था। उसे पीकर मेरी तसल्ली नहीं हुई, लेकिन अब उसमें और पानी नहीं था, इसीलिए मैं सब्र करके लेट गया।
لیکن یہ چند گھونٹ پانی میری پیاس بجھانے کے بجائے بڑھانے کا سبب بن گیا. چند منٹ میں پیاس کی شدت اتنی بڑھ گئی کہ میں بوکھلا کر اٹھ بیٹھا. بیتو جو خود جاگنے کا کہہ کر مجھے سونے کا مشورہ دے رہا تھا اب خود خراٹے لے رہا تھا. میں نے اسے جگانے کا سوچا لیکن پھر ارادہ ملتوی کر کے خود بستر سے اتر آیا. سخت بینڈیج کی وجہ سے میری ٹانگ بالکل سیدھی ہو رہی تھی. میں نے بستر کا سہارا لے کر پاؤں زمین پر رکھا تو میرا خیال تھا کہ گھٹنے میں شدید تکلیف کی لہر اٹھے گی جیسا کہ رات سونے سے پہلے باتھ روم جاتے وقت اٹھی تھی. لیکن اس وقت مجھے خاصا تعجب ہوا کہ گھٹنے میں کوئی تکلیف نہ اٹھی. میں نے آزمانے کے لیے مزید دباؤ ڈالا تب بھی کوئی تکلیف نہیں ہوئی. اس کے بعد میں پوری طرح کھڑا ہو گیا اور میں نے بستر کا سہارا چھوڑ دیا. اس بار گھٹنے میں بہت معمولی سے تکلیف ہوئی اور اس کا مجھ پر کوئی اثر نہ ہوا. میں نے چلنا شروع کیا تو اس میں بھی کوئی مسئلہ نہ ہوا. چند گھنٹے کے اندر اندر چوٹ اس حد تک درست ہو گئی تھی. مجھے حیرت ہوئی. اس سے پہلے بھی کئی بار جب مجھے شدید چوٹ لگی تو وہ حیرت انگیز طور پر بہت جلدی ٹھیک ہو گئی تھی. یہ چوٹ بھی اسی طرح جلدی ٹھیک ہو گئی. میں نے احتیاط بالا طاق رکھ کر پٹی کھول دی اور اپنے گھٹنے کا معائنہ کیا. سوجن بہت کم رہ گئی تھی جبکہ نیل بھی کم ہو گیا تھا. پٹی ایک طرف پھینک کر میں نے چل پھر کر دیکھا. اس بار بھی درد نہ ہونے کے برابر تھا. میں نے اللہ کا شکر ادا کیا کیونکہ جیسا درد ہو رہا تھا اور گھٹنا جتنا سوج گیا تھا مجھے امید نہیں تھی کہ میں 2-3 دن پہلے سے اپنے پیروں پر صحیح طریقے سے چل سکوں گا. لیکن اب میری چوٹ تقریباً ٹھیک ہو گئی تھی اور میں آرام سے چل پھر رہا تھا. یہ سب حکیم قادس کے علاج کے بعد شروع ہوا تھا. اس نے میرے ہاتھ کو ٹھیک کرنے کے لیے مجھے اتنی دوائیں دی تھی کہ ان کا معجزاتی اثر مستقل ہو گیا تھا. اب مجھے کوئی تکلیف ہوتی یا چوٹ لگتی تو وہ غیر معمولی تیزی سے منتقل ہو جاتی تھی. ان میں گولیوں سے لگنے والے زخم بھی شامل تھے. میں نے واش روم کا رخ کیا اور بیسن کے نل سے پانی بھر کر پیاس بجھائی. تب مجھے ذرا سکون ملا. لگتا تھا ڈاکٹر نے مجھے بھاری اینٹی بایوٹک اور پین کلر دوائیں دی تھیں جن کی گرمی سے میری پیاس بھڑک اٹھی تھی. واش روم بہت سرد ہو رہا تھا اس لیے میں جلدی سے کمرے میں آ گیا. کمروں میں شاید مرکزی گرمائش کا کوئی نظام کام کر رہا تھا اس لیے یہاں سردی کا اثر نہ ہونے کے برابر تھا. میں واپس آ کر بستر پر لیٹ گیا. بیتو بدستور خراٹے لے رہا تھا. فٹ پاتھ پر گرنے کے دوران میں میرے کپڑے کسی قدر خراب ہوئے تھے. میں نے پانی پینے کے بعد انہیں صاف کر لیا. میرا سر ہلکا سا بھاری ہو رہا تھا. میرا خیال تھا کہ مجھے لیٹتے نیند آ جائے گی لیکن میں کچھ دیر بعد بھی جاگتا رہا. جب نیند نہ آئی تو میں اٹھ کر بیٹھ گیا. میں نے پہلے راہداری میں دیکھا. اس کے ایک طرف پائیں باغ میں کھلنے والی بڑی سی کھڑکی تھی لیکن اس سے باہر نکلنا ممکن نہ تھا کیونکہ اس پر موٹی فولادی گرل تھی. دوسری طرف ایک دروازہ تھا جو لان میں کھلتا تھا جس کے باہر بیتو نے کتا دیکھا تھا. میں نے بہت احتیاط اور آہستگی سے دروازہ کھولا. لان میں روشنی تھی لیکن مجھے کتا کہیں نظر نہ آیا مگر آس پاس اس کی موجودگی یقینی تھی. میں نے سوچا اور ذرا سا دروازہ کھول کر باہر آ گیا. اس دوران میں کسی قسم کی آواز پیدا کرنے سے گریز کر رہا تھا کیونکہ کتے کی سونگنے کے ساتھ ساتھ سننے کی حس بھی بہت تیز ہوتی ہے. میں دبے قدموں باہر آیا. میں ہر طرف سے محتاط تھا. کتا کسی بھی طرف سے آتا تو میں اسے دیکھ لیتا اور وہ کتنا ہی تیز کیوں نہ ہوتا اس کے آنے سے پہلے میں واپس اندر گھس کر دروازہ بند کر لیتا. گیسٹ ہاؤس کے دروازے کے ساتھ ہی کوٹھی میں اندر جانے والا ایک دروازہ تھا. میری سمجھ میں نہ آئی کہ گیسٹ ہاؤس کو اس طرح بالکل الگ تھلگ کر دینے کا کیا مقصد تھا. میں نے آہستہ سے دروازے کے ہینڈل پر دباؤ ڈالا اور یہ دیکھ کر مجھے ذرا حیرت ہوئی کہ وہ کھلا ہوا تھا. ایک طرف تو شہلا اتنی محتاط تھی کہ اس نے کتا ہماری نگرانی پر معمور کر دیا تھا. دوسری طرف اس نے کوٹھی کا دروازہ کھلا چھوڑ رکھا تھا. لیکن اس کی ایک وجہ تو اس کا کتے کی وجہ سے اطمینان ہو سکتا تھا. دوسری وجہ شاید اس کی نوکرانی کی غفلت ہو سکتی تھی. وہ ہمارے لیے کھانا پانی لے کر آئی تھی اور اس نے دروازہ غلطی سے کھلا چھوڑ دیا تھا. یہ اچھا موقع تھا. میں تیزی سے اندر گھس گیا. عقب میں دروازہ آہستہ سے بند کر کے میں سنگن لینے لگا. ایک تو مجھے کتے کی فکر تھی دوسرے مجھے اندر کسی کا سامنا ہونے کا خطرہ تھا. میرا اس طرح بنا اجازت کوٹھی میں گھسنا جرم کے زمرے میں آتا تھا. اگر میں پکڑا جاتا تو یقیناً معاملہ پولیس تک جاتا. لیکن کچھ دیر تک مجھے اندر باہر سے کوئی آہٹ سنائی نہ دی تو میں مطمئن ہو گیا. یہ جگہ ہال وے تھی. اس میں ایک راہداری کے ساتھ سیڑھیاں اوپر جا رہی تھی اور اس کے بعد ایک ہال تھا جو یقیناً نشستگاہ کے طور پر استعمال ہوتا تھا. میں نے سوچا اور سیڑھیوں کی طرف بڑھ گیا. میرا اندازہ تھا کہ شہلا کا بیڈ روم اوپر ہی ہوگا. اس کوٹھی سے باہر جانے کے لیے مجھے اس کی مدد کی ضرورت تھی. میں دبے قدموں سیڑھیاں چڑھ کر اوپر آیا. سیڑھیاں ایک چھوٹے سے لاؤنج میں نکلی تھیں جہاں ایک طرف بڑی اسکرین کا LCD ٹی وی لگا تھا. اس کے سامنے 2 افراد کی گنجائش والا آرام دہ صوفہ رکھا تھا. اس کے ساتھ ایک گلاس ٹاپ چھوٹی ٹیبل تھی. لاؤنج کے ساتھ 3 طرف کمرے تھے اور چوتھی طرف ایک ٹیرس تھا جس پر چھت بھی تھی اور سامنے سے کھلا ہوا بھی تھا. ٹیرس کی طرف والی دیوار مکمل شیشے کی تھی. لاؤنج کا معائنہ کر کے میں کمرے کی طرف بڑھائی تھا کہ میری نظر ایک طرف میز پر رکھ کے چھوٹے سے فون سیٹ پر پڑی. یہ اتنا چھوٹا تھا کہ ایک نظر میں تو اس کا پتہ ہی نہ چلا. غور کرنے پر معلوم ہوا کہ یہ فون سیٹ ہے. میرے پاس ندیم کا نمبر تھا اور رات کے 3 بجے وہ یقینی طور پر گھر میں موجود ہوگا. میں اس سے رابطہ کر کے اس مصیبت سے نجات حاصل کر سکتا تھا. میں نے ریسیور اٹھا کر کان سے لگایا ہی تھا کہ شہلا کی آواز سن کر میں ساکت رہ گیا. اسپیکر کی کوالٹی اتنی اچھی تھی کہ ایک لمحے کو مجھے لگا کہ وہ میرے عقب میں کھڑی بول رہی ہے لیکن آواز فون سے آئی تھی. شہلا کسی سے کہہ رہی تھی یہ ممکن نہیں ہے. میری جان دنیا میں کچھ بھی ناممکن نہیں ہوتا. ایک مردانہ آواز نے کہا لیکن اس کے لہجے میں الفاظ کے برعکس دھمکی تھی.
تم سمجھنے کی کوشش کرو. اگر رضوی کو پتہ چل گیا نا, وہ اس معاملے میں بہت سخت ہے. مجھے معلوم ہے اسے ایمانداری کا مرض ہے اور یہ ناقابل علاج ہو چکا ہے, لیکن سوال یہ کہ اسے معلوم ہی کیوں ہوگا؟ جب میں 2 دن کے لیے گھر سے غائب ہوں گی تو اسے معلوم نہیں ہوگا؟ وہ 3 دن کے لیے کراچی گیا ہے اور پھر تمہیں صرف 1 دن کے لیے آنا ہے. اصل میں تمہیں بیگم صاحبہ کا کردار ادا کرنا ہے. جب کوٹھی مل جائے گی تو تمہارا کام ختم. میرا سائن, میرا آئی ڈی کارڈ سب استعمال ہوگا, اور جب تم غائب ہو جاؤ گے تو کوٹھی کا مالک میرے پاس دوڑ آئے گا. اس بار ایسا نہیں ہوگا. سوری نفیس, میں تم سے بہت دھوکے کھا چکی ہوں, اب مزید نہیں کھا سکتی. میں چونکا. مجھے مرد کا لہجہ پہلے جانا پہچانا لگ رہا تھا. شہلا نے اس کا نام لیا تو مجھے یاد آ گیا وہ پروفیسر تھا, اور اس کے ساتھ ہی مجھے خطرے کا احساس ہوا. اگر شہلا کا پروفیسر سے کوئی تعلق تھا تو کیا اسے نہیں معلوم تھا کہ میں پروفیسر کی قید سے نکلا تھا؟ شہلا کی بات سن کر پروفیسر ہنس پڑا. لیکن تم مزید دھوکے کھانے سے انکار نہیں کر سکتی ہو. شہلا کچھ دیر دانت پیستی رہی. کاش نفیس کہ تمہارے پاس میری وہ تصویریں نہ ہوتی تو میں تمہیں دیکھ لیتی. ہاں, تم مجھے دیکھ سکتی ہو. تمہارا شوہر ایک 22 گریڈ کا سرکاری افسر ہے اور تم خود ایک لینڈ لارڈ فیملی سے تعلق رکھتی ہو. لیکن مقافات عمل تو دیکھو. بعض اوقات تم جیسے فرعون بھی مجھ جیسے معمولی شخص کے سامنے عاجز ہو جاتے ہیں. تو کل تم آ رہی ہو نا؟ ہاں آ رہی ہوں, لیکن میں خود ایک چکر میں ہوں. کل شام کلب سے آتے ہوئے ایک شخص میری کار سے ٹکرا گیا تھا. میں اسے گھر لے آئی کہ کہیں وہ پولیس کے پاس نہ بھاگ جائے. اس سے نجات حاصل کر کے آتی ہوں. میں 12 بجے تمہیں اس کوٹھی کے پاس ملوں گا. شہلا نے اچانک فون رکھ دیا. پروفیسر نے بھی ریسیور رکھ دیا تھا. میں ریسیور اٹھائے سوچ رہا تھا کہ یہ کیا چکر ہے کہ ایک کمرے کا دروازہ کھلا اور اس میں سے شہلا نمودار ہوئی. اندر کا موسم خوشگوار حد تک گرم تھا اور اس نے ایک نہ ہونے کے برابر نائٹی پہن رکھی تھی. وہ شاید کسی وجہ سے باہر آئی تھی, لیکن مجھے دیکھ کر بری طرح چونک پڑی. اس کے چہرے پر بیک وقت تعجب اور خوف کے آثار نمودار ہوئے. اسی لمحے میں نے سیڑھیوں پر ایک گدھے کے برابر سیاہ کتا نمودار ہوتے دیکھا. اس کی کوئی فٹ بھر لمبی زبان بھیانک جبڑوں سے باہر نکلی ہوئی تھی. میں دونوں طرف سے پھنس چکا تھا. اگر میں سوچنے میں ایک لمحہ ضائع کرتا یا کشمکش میں پڑ جاتا تو یقیناً مارا جاتا. میں نے کتے کو دیکھتے جس لگائی اور شہلا کو سمیٹتا ہوا اس کے کمرے کے دروازے میں گھس گیا. عقب سے کتا گھراتا ہوا لپکا, لیکن میں اس سے پہلے دروازہ بند کر چکا تھا. کتا کسی وزنی بگولے کی طرح دیوار سے ٹکرایا اور دروازہ ہل کر رہ گیا. شکر ہے کہ وہ بہت مضبوط ٹھوس لکڑی کا دروازہ تھا. اگر ہلکے پلائی کا ہوتا تو کتا اسے دوڑ چکا ہوتا. شہلا نے چیخ ماری, لیکن میں نے اسے دوسری بار چیخنے کا موقع نہیں دیا اور اس کا منہ بند کر دیا. کتا بھونکتے اور گھراتے ہوئے دروازے سے ٹکرا رہا تھا. اس نے بجا طور پر محسوس کر لیا تھا کہ اس کی مالکن خطرے میں ہے. شہلا, اسے چپ کراؤ, نیچے جانے کا حکم دو, ورنہ تمہاری یہ نازک گردن ایک جھٹکے میں ٹوٹ جائے گی. شہلا نے جلدی سے سر ہلایا, یعنی وہ میری بات ماننے کو تیار تھی. پھر اس کے منہ سے ہاتھ ہٹانے سے پہلے میں نے اسے وارننگ دی. کسی کو آواز دینے کی کوشش مت کرنا, ورنہ مدد کے لیے آنے والے کو صرف تمہاری لاش ملے گی. مجھے کھڑا اور چلتا پھرتا بلکہ جستے لگاتا دیکھ کر شہلا پہلے ہی بوکھلائی ہوئی تھی, کیونکہ اس کے واقف کا ڈاکٹر نے یہ ظاہر کیا تھا کہ میرے گھٹنے میں فریکچر ہو گیا تھا اور صبح اس کا ایکس رے ہونا تھا. میں نے اس کا منہ چھوڑا تو اس نے سہمی ہوئی آواز میں کتے کو ڈانٹا. اسکوبی, شٹ اپ. تو کتے کا نام اسکوبی تھا. کارٹون والے اسکوبی کی نسبت یہ کتا بھیانک تھا. مالکن کی آواز سن کر اس کی آواز بند ہو گئی. اسکوبی, گو بیک ڈاؤن. کتے کی سانسوں کی آواز آنا بھی بند ہو گئی. میں نے شک سے کہا, کیا وہ سچ مچ نیچے چلا گیا ہوگا؟ تم اوپر کیسے آئے اور تمہارے پاؤں میں تو چوٹ تھی؟ اس کا سوال نظر انداز کر کے میں نے کی ہول سے باہر دیکھا. لاؤنج کا جو حصہ نظر آتا تھا اس میں تو کتا دکھائی نہیں دے رہا تھا, مگر ممکن ہے وہ کہیں آس پاس موجود ہو اور میرے باہر نکلتی مجھے دبوچ لے. خیر, اسے بعد میں دیکھا جا سکتا تھا. پہلے تو اس کی مالکن کو دیکھنا تھا جو سلیے میں دیکھنے کے لائق تھی. میں نے اسے گھورا تو وہ اپنے آپ میں سمٹنے لگی. میں نے اسے تسلی دی, میں نہایت شریف آدمی ہوں, میری ذات سے آج تک کسی خاتون کی عزت کو ذرا برابر بھی نقصان نہیں ہوا ہے. تم اوپر کیسے آئے؟ مجھے اپنے دوست کو کال کرنا تھی اور خوش قسمتی سے میں چلنے پھرنے کے قابل بھی ہو گیا تھا. لیکن پہلے تم بتاؤ کہ ہمیں اس طرح قید میں کیوں رکھا ہے؟ نہیں, تم لوگ قید میں کہاں ہو؟ دیکھو, میں عورتوں کی عزت کرتا ہوں, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں ان کو بالکل ہی معاف کر دیتا ہوں. خیر, پہلے تم کچھ پہن لو, اس کے بعد بات ہوتی ہے. اس نے بستر کے ساتھ پڑا گاؤن اٹھا کر پہن لیا. اب وہ پر اعتماد تھی. کسی کے گھر میں یا بیڈ روم میں گھسنا کوئی اچھی بات نہیں ہے. تم نے میرے سوال کا جواب نہیں دیا. ہمیں یہاں قید کیوں رکھا ہے؟ جھوٹ مت بولنا, میں نے ابھی تمہیں کسی سے بات کرتے سنا ہے. تم اسے بتا رہی تھی کہ تم نے ہمیں روک رکھا ہے. اگر تم نے یہ سن لیا ہے تو تم یہ بھی جان گئے ہوگے کہ میں نے تمہیں کیوں روکا ہے. میں پولیس کے چکر میں نہیں پڑنا چاہتی, بس اتنی سی بات ہے. حالانکہ تمہارا شوہر 22 گریڈ کا سرکاری افسر ہے. ناصر, ہی تو اصل مسئلہ ہے. اگر اسے معلوم ہو گیا نا کہ میری کار سے کسی کو چوٹ لگی ہے تو وہ خود FIR درج کرا دے گا. اپنی بیوی کے خلاف؟ ہاں, وہ قانون کہہ کے کسی کو کچھ نہیں سمجھتا. ایسا سرکاری افسر ہمارے یہاں بھی پایا جاتا ہے. اسی وجہ سے وہ زیر تعاب رہتا ہے. نہ جانے وہ 22 گریڈ تک کیسے پہنچ گیا. کوٹھی میں تمہارے علاوہ کون ہے؟ ایک ملازم اور اس کا شوہر چوکیدار ہے. ڈرائیور 2 دن کی چھٹی پر گاؤں گیا ہوا ہے, کل صبح واپس آئے گا.
یہ میاں بیوی کہاں ہوتا ہے؟ عقبی حصے میں سرونٹ کوارٹرز ہیں، وہی رہتا ہے. یعنی اس عمارت میں کوئی نہیں ہے؟ نہیں. ویسے تم اوپر کیسے آئے؟ اسکوبی کے ہوتے ہوئے کوئی اس عمارت میں قدم نہیں رکھ سکتا. اسکوبی کہیں اور تھا، اس لیے مجھے مہمان خانے سے نکل کر یہاں آنے کا موقع مل گیا. لیکن اس نے میری بو سونگھ لی یا ہٹ سن لی اور پیچھے آ گیا. مجھے پیاس لگ رہی تھی، میں نے وہیں موجود جگ سے پانی پیا اور شہلا کی طرف دیکھا. اب تم کیا کرو گے؟ سب سے پہلے میں اپنے دوست کو کال کروں گا. میں نے کہا اور فون اٹھا لیا. مہربانی کر کے خاموش بیٹھ جاؤ اور کوئی غلط حرکت مت کرنا، ورنہ نتیجے کی ذمہ دار تم خود ہوگی. میں نے ندیم کا نمبر ڈائل کیا تو بیل جانے لگی، لیکن دوسری طرف سے کوئی فون نہیں اٹھا رہا تھا. خاصی دیر بعد کسی نے کال ریسیو کی تو ساتھ ہی بے پناہ شور اٹھا. کھڑکھڑاہٹ ایسی تھی کہ میں یہ بھی نہ جان سکا کہ فون کس نے اٹھایا ہے. میں نے دوبارہ کوشش کی، اس بار بھی وہی مسئلہ تھا. شور بے پناہ تھا، ایسا لگ رہا تھا کہ خرابی ندیم کے گھر کی لائن میں تھی. پھر مجھے ندیم کے موبائل نمبر کا خیال آیا، لیکن وہ مجھے یاد نہیں آیا، میرے ذہن سے نکل گیا. میں یاد کرنے کی کوشش کرتا رہا. تم کسے کال کر رہے ہو؟ اپنے ایک دوست کو. میں اور میرا ساتھی اسی کے پاس جا رہے تھے جب تم نے بلا وجہ درمیان مداخلت کر دی. میں نے مداخلت کی؟ ہاں. کس کی کار نے ٹکر ماری تھی مجھے؟ تم نے تو کہا تھا کہ تم اور تمہارا ساتھی کسی ملک میں ورکر ہے، لیکن تمہارا لہجہ کسی بھی طرح مزدوروں والا نہیں ہے. یہ بیکار کی بات ہے. یہ بتاؤ نفیس کون ہے اور تم اس سے کیوں دب کر بات کر رہی تھی؟ اس سے تمہارا کوئی تعلق نہیں ہے. تعلق نکل بھی آئے گا. یہ تصویروں کا کیا چکر ہے؟ اس کا چہرہ سفید پڑ گیا. میں نے کہا نا، اس معاملے سے تمہارا کوئی تعلق نہیں ہے. تعلق تو ہے. تم نے مجھے میرے ساتھی سمیت بلا وجہ قید کر دیا اور ہم پر ایک خونخوار کتا مسلط کر دیا. دیکھو، اگر تم کہیں جانا چاہتے ہو تو میں تمہیں چھوڑ کر آ سکتی ہوں. تمہیں رقم چاہیے تو وہ بھی مل جائے گی. شکریہ. ہم نے جانا ہوگا تو خود چلے جائیں گے. لیکن تم نے میرے سوال کا جواب نہیں دیا. مجھ سے باتوں کے دوران شہلا غیر محسوس انداز میں سرہانے رکھ کے تکیے کی طرف سرک رہی تھی اور اس کی یہ حرکت مجھ سے پوشیدہ نہیں تھی، لیکن میں جان بنا رہا. تکیے کے نیچے یقیناً کوئی ہتھیار تھا. میرے پاس اس سوال کا جواب نہیں ہے، اس نے کہا اور لاپرواہی ظاہر کرنے کے لیے اپنا رخ دوسری طرف کر لیا. اب اس کا ہاتھ تکیے سے کچھ ہی دور تھا. ٹھیک ہے، مت بتاؤ، لیکن کیا نفیس والی بات تمہارے شوہر کو پتا ہے؟ وہ چونکی اور پھر اس کا ہاتھ تیزی سے تکیے کے نیچے گیا اور جب باہر آیا تو اس میں ایک چھوٹا سا ریوالور دبا ہوا تھا جو میں نے بہت آسانی سے چھین لیا. وہ مچل کر میری طرف آئی. اس کا غصے سے برا حال تھا. اس کی زبان سے نکلنے والی گالیاں کسی صورت اس کی شخصیت سے میچ نہیں کری تھی. اس کا منہ بند کرنے کے لیے میں نے اسے تھپڑ مارا. وہ بستر پر گری اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی. سوری، اگر تم زبان سنبھال کر بات کرتی تو میں ہاتھ اٹھانے پر کبھی مجبور نہ ہوتا. تم سب میں کمینے ہوتے ہو. مجھے تسلیم ہے. سب تو نہیں، لیکن اکثریت کمی نہیں ہوتا ہے. وہ چپ ہو گئی اور ٹشو سے آنکھیں صاف کرنے لگی. پھر تلخ لہجے میں بولی، پوچھو، کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ سب سے پہلے مجھے نفیس کے بارے میں بتاؤ. یہ ایک نام نہاد پروفیسر ہے. کسی زمانے میں کسی کالج میں پڑھاتا تھا. پھر اپنی ایک طالبہ سے شادی کر لی جو عمر میں اس سے آدھی تھی. ایک دن لڑکی غائب ہو گئی اور بعد میں وہ مرشد ہاؤس سے برآمد ہوئی تھی. میں انجان بن گیا. مرشد ہاؤس؟ وہی مشہور سیاسی پیر؟ ہاں وہی. نفیس کی بیوی نے بعد میں خودکشی کر لی تھی. یہ بھی سننے میں آیا کہ پروفیسر نے اسے خود ہی مار دیا تھا. اس کے بعد کیا کیا پروفیسر نے؟ وہ جرم کی راہ پر نکل گیا. اصل میں وہ شروع سے مجرمانہ ذہن رکھتا تھا اور اسے موقع مل گیا. وہ مرشد کا دشمن بن گیا ہوگا. ہاں، لیکن وہ اسے کوئی نقصان پہنچانے میں کامیاب نہیں ہو سکا. اگر اس نے خود ہی اپنی بیوی کو مار دیا تو اس کا مطلب ہے کہ اسے اس سے محبت بھی نہیں تھی. تو کیا اس نے مرشد سے مکمل پر نکل لیا ہوگا؟ وہ ایسا ہی ہے. شہلا کے چہرے پر نفرت آ گئی. تمہارا اس سے تعلق کہاں سے نکل آیا؟ اس کا چہرہ ایک بار پھر زرد ہو گیا. یہ میں تمہیں نہیں بتا سکتی. اس بات سے تمہارا کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن یہ تو طے ہے کہ پروفیسر کے پاس کچھ ایسی چیزیں ہیں جن سے تمہیں بلیک میل کیا جا سکتا ہے. ہاں. یہ چیزیں اس کے پاس کہاں سے آئیں؟ میں یہ بھی نہیں بتا سکتی. پلیز مجھے اس کے لیے مجبور مت کرنا. کوئی بات نہیں، میں مجبور نہیں کر رہا، لیکن یہ بات مجھے ضرور معلوم ہو جائے گی. کیسے معلوم ہو جائے گی؟ بس تم دیکھ لینا. اور ہاں، یہ پروفیسر ہے کہاں؟ مجھے نہیں معلوم. کسی کال آفس سے فون کرا تھا، تب اس نے مجھے کوٹھی پر بلایا ہے جو وہ حاصل کرنا چاہتا ہے. خریدنا چاہتا ہے؟ اتنا بے وقوف نہیں ہے. مجھے درمیان میں ڈال کر کرایہ پر لے گا. اس کا مقصد؟ ظاہر ہے کوئی مجرمانہ مقصد ہی ہوگا، لیکن مجھے اس بارے میں کچھ نہیں معلوم. کوٹھی کہاں ہے؟ اسلام آباد میں ہی ہے. لیکن تم یہ سب کچھ کیوں پوچھ رہے ہو؟ مجھے اس شخص سے دلچسپی ہو گئی ہے. میں اس سے ملنا چاہتا ہوں. کیوں؟ بس دیکھنا چاہتا ہوں. اس کا کوئی فائدہ نہیں. تم ایک عام آدمی ہو اور کبھی اس سے کوئی تعلق نہیں رہا. ممکن ہے تعلق پیدا ہو جائے. کوئی خاص بات ہے جو تم مجھے بتانا نہیں چاہ رہے؟ مجھے تو ایسا ہی لگتا ہے. چلو ایسا ہی سمجھ لو. مجھے بھوک لگی ہے، کیا کچھ کھانے کو ملے گا؟ یہاں یہ پھل ہے. ویسے کچن میں بہت کچھ ہے. کچن کہاں ہے؟ نیچے سیڑھیوں کے پاس، جہاں سے تم اوپر آئے تھے.
तब तो यही ठीक है। मैंने सेब और अंगूरों से भरी ट्रे उठा ली। रात को मैंने पेट भर कर खाया था, इसके बावजूद मुझे भूख लग रही थी, शायद घुटने के जख्म की वजह से, क्योंकि जब हकीम कादिस मुझे दवा इस्तेमाल करा रहा था तब भी मुझे कयामत की भूख लगती थी। मैंने जरा देर में पूरी ट्रे साफ कर दी। तुम्हारी खुराक तो बहुत अच्छी है। नहीं, आम हालात में मैं नॉर्मली खाता हूँ, लेकिन जब मुझे कोई चोट या जख्म लग जाता है तो मेरी भूख खुल जाती है। तुम तो मुझे अजीब से लग रहे हो, आजकल ऐसे लोग कहाँ दिखने में आते हैं? क्यों, क्या मेरे सर पर सींग निकला है? मैं संजीदगी से कह रही हूँ, मैंने आज तक तुम जैसा आदमी नहीं देखा। मैं किस लिहाज से तुम्हारे सामने आई? तुमने मुझे देखा भी, लेकिन एक बार भी तुम्हारी नजर नहीं बहकी। ये तो है, लेकिन तुम ये मत समझना कि मैं कोई मुजरिम हूँ या तुम्हारे साथ कोई बुरा सलूक करूंगा। जब तक तुम खुद को हिमाकत नहीं करोगी, महफूज रहोगी। सुनो, मुझ पर एतमाद करो। तुम नीचे कमरे में जाओ और आराम से सो जाओ। सुबह तुम जहां कहोगे मैं तुम्हें पहुंचा दूंगी। इससे पहले कि मैं कुछ कहता, अचानक बाहर से हॉर्न की आवाज आई। शहला बुरी तरह चौंकी। उसने खिड़की का पर्दा हटाकर देखा और उसका चेहरा जर्द पड़ गया। माय गॉड, कि नासिर कहां से आ गया? इसे तो 2 दिन बाद आना था। तुम्हारा शौहर? हाँ वही, किसी सरकारी काम से कराची गया था। अब क्या होगा? मैं सोच रहा था और मैंने मुनासिब समझा कि हम यहाँ से निकल जाएं। नासिर सरकारी अफसर था और हमें यहाँ पाकर पुलिस को भी बुला सकता था और हम नई मुश्किल में पड़ जाते। शहला, तुम हमें किसी की नजर में आए बगैर बाहर निकाल सकती हो? हाँ, लेकिन अभी तो तुम गेस्ट हाउस में जाओ और वहां बिल्कुल खामोश रहना, लाइट्स भी ऑफ कर देना। नासिर की कार गेट से बाहर थी। गेट कौन खोलेगा? चौकीदार, वो रात को गेट के पास ही सोता है। तब जल्दी करो, वो आने वाला होगा। शहला मुझे फुर्ती से नीचे ले आई। स्कूबी लॉन में था, लेकिन उसने शहला को साथ देखकर कोई रद्द-ए-अमल जाहिर ना किया और मैं मेहमान खाने में दाखिल हो गया। शहला बाहर रही थी। मैंने अंदर जाते ही लाइट्स ऑफ कर दी। बीतू बदस्तूर सो रहा था। मैंने खिड़की से जरा सा पर्दा सरका कर देखा। यहाँ से पोर्च का मंजर साफ नजर आ रहा था। एक सयाह कार आकर वहां रुकी और ड्राइवर ने उतरकर दरवाजा खोला। एक अधेड़ उम्र आदमी सूट में मलबूस नीचे उतरा। उसकी उम्र शायद 45 बरस थी। वो उम्र में शहला से कम 12-13 साल बड़ा था, लेकिन जिस्मानी तौर पर फिट और खूबसूरत था और सबसे बढ़कर 22 ग्रेड का अफसर था। उसने ड्राइवर से कुछ कहा और अपना ब्रीफकेस संभालता अंदर की तरफ बढ़ गया। मुझे नहीं मालूम कि शहला कहाँ थी। नासिर रिजवी के अंदर जाने के बाद मैंने खिड़की का पर्दा बराबर कर दिया। 2 बज चुके थे, लेकिन अब सोने का सवाल ही पैदा नहीं होता था। शहला के प्रोफेसर से ताल्लुक के इंकशाफ ने मुझे चौंका दिया। अगरचे प्रोफेसर उसे भी ब्लैकमेल कर रहा था, लेकिन शहला उस तक रसाई का एक बेहतरीन जरिया साबित हो सकती थी। प्रोफेसर ने मेरे साथ जो किया था उसके बाद मैं उसे आसानी से माफ नहीं कर सकता था। इस कोठी से फरार के बाद फिलहाल मैंने उसे अपने जहन से निकाल दिया था, लेकिन उसके शहला से राबित के इंकशाफ के बाद मैं उसे नजरअंदाज नहीं कर सकता था। मगर यह मेरे जहन में अभी वाजे नहीं था कि मुझे क्या करना चाहिए। इन हालात में मैं शहला पर एतमाद करने पर मजबूर था। मेरी और शहला की कोई दुश्मनी नहीं थी। उसने सिर्फ इस वजह से मुझे अपने घर में रोक लिया था कि मैं उसके खिलाफ पुलिस में रिपोर्ट ना करा दूं। इसके अलावा उसने मेरे और बीतू के साथ कोई बुरा सलूक नहीं किया था। मैं बिस्तर पर लेट गया। अंदर कमरे में सिर्फ एक नाइट बल्ब जल रहा था, जिसकी रोशनी बाहर जाने का सवाल ही पैदा नहीं होता था। जब तक नासिर खास तौर पर यहाँ आकर ना देखता, उसे हमारी मौजूदगी का पता न चलता। मुझे मुलाज़मा और उसके चौकीदार शौहर का ख्याल आया। शहला को उन पर एतमाद था कि वो उसकी मर्जी के बगैर उसके शौहर को कुछ नहीं बताएंगे। मैंने दरवाजा अंदर से बंद कर लिया, इसलिए फौरी तौर पर खतरे की बात न थी। कोई अंदर आना चाहता तो उसे दरवाजा तोड़ना पड़ता और उस वक्त तक मैं होशियार हो जाता। शायद इसी इत्मीनान की वजह से मुझे नींद आ गई।